गति। आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के अंदर पिछले चंद दिनों से एक दहशतगर्दी की लहर, जहां बलूचिस्तान में एक ज़ायरीन की बस पर हमला किया गया, फिर कराची में पोलियो टीम पर हमला किया गया, शावर में, फिर रावलपिंडी में हमला किया गया और वहाँ एक ऐसा नौजवान शहीद हो गया। वो 5 बहनों का एक भाई था। वो हर रोज़ स्कूल से कॉलेज से लेट हो जाया करता था और उसके वालिदैन हमेशा उसे कहते थे कि तुम कॉलेज लेट जाते हो। और उस दिन वो टाइम से घर से निकला, आरा बाज़ार से साइकिल से गुजर रहा था और दहशतगर्दों ने जब आर्मी की एक जो बस थी उस पर हमला किया तो वो बेचारा शहीद हो गया। 5 बहनों का एक इकलौता भाई। इस तरह हर रोज़ वहाँ जनाजे उठते हैं, बम धमाके, मारने वाले भी मुसलमान, मरने वाले भी मुसलमान। तो ये इस किस्म की, और हम आज रोशनी डालेंगे कि किस तरह ये दहशतगर्दी कहाँ से आई। इनको खुद हमने बीज बोए। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में इंटरनेशनल एजेंसियों ने हमें पैसे दिए, फंडिंग दी, हमने मदरसे कायम किए, लोगों को जहाद के लिए तैयार किया, और वही लोग अपने मुल्क में अपने ही आर्मी के ख़िलाफ़ लड़ना शुरू हो गए हैं। तो आशिक साहब, आप ये बताएं कि ये जो दहशतगर्दी है इसकी रोकथाम कैसे हो सकती है। ये 2014 है, ये ऐसा साल है कि पेशगोई ये है कि बहुत खून रेस साल होगा पाकिस्तान के लिए। तो आप थोड़ी ये बहुत शुक्रिया। मैं इन पेशन गोई पे तो यकीन नहीं रखता, वो इसलिए कि बहुत से वो लोग नामने हाथ किस्म के अपने आप को नजूमी समझते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि उनकी हमेशा हर पेशन गोई ठीक होती है। मेरे पैगम्बर का ये कौल है, आपकी हदीस है, उसका लुबे ये है कि ऐसा वक्त आएगा कि जब मरने वाले को पता नहीं होगा कि मैं क्यों मर रहा हूँ और ना मारने वाले को मैं क्यों मार रहा हूँ। तो आपकी हदीस ये थी कि दोनों जहन्नमी होंगे। तो साहबा ने कहा रसूलल्लाह, वो जो मजलूम है, जो मारा जाता है, वो क्यों? तो फरमाया इसलिए कि अगर वो उसको न मारता कातिल तो वो उसको मार देता। पाकिस्तान में ये जो बेगम मारे गए, इनके अलावा आर्मी वाले और सो कॉल्ड तारिक तालिबान के जो जंग हो रही है, अब ये दोनों एक दूसरे को मार रहे हैं। तारिक तालिबान वाले मारते हैं आर्मी वालों को, आर्मी वाले मारते हैं उनको। पूरा मुल्क इस वक्त हमारे लिए एक जहन्नम बना दिया गया है। पाकिस्तानी नाअहल हुक्मरानों ने घेर घार के दहशत गर्दों को अपने मुल्क में, जिस तरह मुर्गियां आप कमरे में लेके आते, इस तरह इन्होंने दावत दी तालिबान को कि हमारे मुल्क में आओ। एक से एक मिसाल है तो उसकी। तैयार ही उनके ना, इनको तो किया छोड़ दे उसको, वो एक इशू है। पाकिस्तानी 9/11 से पहले नाअहल, तो ये पाकिस्तान के हमायती थे, पाकिस्तान के साथ थे। ठीक है, नाआकबत अंदेश किस्म के पाकिस्तानी सियासतदान, बल्कि सियासतदान के अंदर जुर्म है उनकी, ये लोग माल के, ताकत के, रकम के बलबूते पे जो पावर में आ गए, इनकी अकल और फरासत का ये हशर है। अमेरिकन ने कहीं मूड में आके ये कह दिया कि पाकिस्तान ने, ये आज से पहले उन्होंने 8 साल कहा था, 2007 को के करीब के 6 में, कि पाकिस्तान ने वार ऑन टेरर के नाम पे हमारे साथ जो तामन किया, उसकी कीमत पाकिस्तान को $11 बिलियन का खसारा, नुकसान हुआ। और अमेरिका का पिट्ठू वजीर आजम, पाकिस्तान का सो कॉल वजीर आजम और अमेरिकन का पिट्ठू एजेंट शौकत अजीज ने कहा नहीं नहीं साहब, गलती हो गई है आपको। हाँ, आपकी जंग में हमारा नुकसान 11 बिलियन नहीं हुआ, 3 बिलियन हुआ है। इसको कहते हैं उर्दू में शाह से ज्यादा शाह के वफादार। नहीं आशिक साहब, मैं क्वेश्चन की तरफ, आप, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि कल मैं एक प्रोग्राम सुन रहा था, कमरान खान का प्रोग्राम, जिसमें वो कह रहे थे जी कि 2013 में 6 के 7 बंदे मारे गए हैं ड्रोन से, जो सिविलियन है सिर्फ। तो ये जो ड्रोन अटैक हैं इनसे बंदे, लेकिन ये जो हमारे एंकर पर्सन बैठे हुए हैं या हमारे जो सियासतदान हैं, इसमें इस वक्त पीपल्स पार्टी भी है, MQM भी है, अवामी नेशनल पार्टी भी है, और इवन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, कि इस पर रोशनी नहीं डाल रहे कि एक जब जगह ड्रोन अटैक होता है तो उसके जो रिवेंज में, इंतकाम में, पूरे पाकिस्तान में वो अटैक करते हैं, उसकी वजह से कितने धमाके होते हैं, इसकी तरफ वो तो जो नहीं देते। इसलिए कि अगर कोई जेन्युइन आदमी हो, जो काबिल हो, जिसके अंदर अहलियत हो, वो तो इसकी तरफ तो जो देगा। आप कितने लोगों को लेके आए हैं जो जेन्युइन है?
آپ کے ملک میں بھٹو صاحب تھے، اللہ ان کو بخشے، جیسے تھے ان کے خلاف ان کے ساتھ اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ بندہ حقیقی معنی میں قوم کا ایک رہنما تھا۔ اب مجھے بتائیں، آپ اس سے کمپیئر کرتے ہیں آصف علی زرداری کو، اس پورے ٹولے کو، اور میاں نواز شریف کی گورنمنٹ کو۔ یہ تو کربائی لوگ، یہ دیہڑی دار ہیں۔ دیہڑی دار آدمی کو اگر آپ سیاست کا نام دے دیں گے، یہ سیاسی کردار ہے، تو پھر آپ اسی طرح مار کھاتے رہیں گے۔ ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ خود کوئی سیاستدان نہیں بچے گا۔ آپ کے سامنے بے نظیر بھٹو کا قتل کیا گیا۔ نہیں، یہ غلط فہمی ہے، یہ نہیں مریں گے وہ، اس لیے مر رہے ہیں نا، نہیں مر رہے نا، نہیں بھائی، وہ اس لیے وہ لوگوں کے اندر گئی کہ بشیر بلور آپ کے سامنے، سر بلاول بھٹو صاحب حقائق، آپ اگر سر حقائق نہیں ہے نا، بلاول بھٹو گھر کے اندر بیٹھا ہوا نا آپ اگر اخبار پڑھتے ہیں نا کہ پاکستان کے کتنے جو ایم این اے وہ شہید ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، بے نظیر بھٹو شہید ہو چکی ہے، بشیر احمد بلور جو عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما تھے ان کو قتل کر دیا، کہ ان تک بھی وہ پہنچیں گے، تو کیوں نہ کوئی ایسی حکمت عملی اپنائی جائے کہ عوام نے، قوم نے حکومت کو مینڈیٹ دے دیا ہے کہ ان سے مذاکرات کریں۔ ان سے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا، مذاکرات شروع ہونے والے تھے، طالبان ایگری ہو گئے تھے، لیکن ڈرون اٹیک ہوا، وہ جو حکیم اللہ مسعودہ اس کو قتل کر دیا گیا۔ اب یہ جو ویو آئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم وہ انتقام لے رہے ہیں، ہم پہلے انتقام لیں گے، اس کے بعد ہم مذاکرات کریں گے۔ انہیں انتقام لے کر اب وہ کہتے ہیں پھر مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں۔ تو یہ سب سے میرے خیال میں جو ریزن ہے وہ ڈرون اٹیکس ہے، ڈرون اٹیکس، اور یہ جو دہشت گردی کی جنگ، اس سے اگر پاکستان باہر نکل جائے تو بھائی پاکستان اس سے باہر کیسے نکلے گا؟ آپ میری بات کو سمجھ نہیں رہے ہیں۔ آپ نے ووٹ دیے، میاں نواز شریف پاور میں آ گئے، اس سے پہلے بھی 2 بار وہ ہیوی مینڈیٹ لے کے پاور میں آئے تھے، لیکن انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں آپ کے مینڈیٹ سے آیا ہوں۔ ووٹ میں اور آپ دیتے رہے ہیں، لیکن وہ یہ سمجھتے رہے ہیں کہ یہ امریکہ بہادر کی آشیرواد تھی کہ پاور میں آئے۔ پاکستانی سیاستدان جو بھی پاور میں آتا ہے، وہ مشرف ہو، وہ زرداری صاحب ہو، جو بھی ہو، اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ یہ عوام نے نہیں، یہ تو بھیڑ بکریاں ہیں، یہ امریکہ صاحب بہادر نے ہم کو یہ تحفہ بخشا ہے۔ تو پھر وہ پورے 5 سال کوشش کرتے ہیں کہ امریکن کے مفادات کے لیے کام کریں۔ آپ کا کون سا سیاسی رہنما ہے جس نے کبھی کھل کے، وہ میں ان کی بات کر رہا ہوں جو کبھی کبھی رولنگ پارٹیز میں رہے ہیں، جنہوں نے عوامی مفاد کی بات کی ہو؟ کوئی مجھے نام بتائے نا آپ، جو پاور میں ہے۔ ابھی آپ کا آج سمیع الحق صاحب پیچھے اٹکے ہیں طالبان سے مذاکرات میں۔ وہ پچھلے ہفتے وہ اشرف نعیمی صاحب، وہ ایک ٹی وی اسٹیشن پہ رو پڑے، انہوں نے کہا جو نثار پوری قوم کے ساتھ یہ ایک ڈھونگ رچا رہا ہے، یہ کہتا ہے ہم ملاقات کر رہے ہیں، اس نے کسی ایک بندے کو آج تک نہیں کہا کہ ہم ملاقات کریں گے۔ آپ اس قسم کے نااہل لوگوں کو لے کے آتے ہیں۔ پاکستان جو اس وقت دنیا میں آتش فشاں بنا ہوا ہے، آپ کو امریکن، انڈین، اسرائیلی اور انگلینڈ سے بہتر لوگ چاہیے وہاں پہ، اس لیے کہ یہ ملک چل رہے ہیں وہاں بگڑی ہوئی صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ ہوئے ہیں 4-5 ہزار جو پچھلی حکومت نے وہاں ایجنٹ گھسائے ہیں، وہاں وہ لوگ اب یہ جو ایک انٹرنیشنل سازش کے تحت پاکستان کے حالات، نہ صرف پاکستان کے بلکہ ساری اسلامی دنیا میں ایک فینامنا آیا ہے کہ ان کو آپس میں لڑا دیا جائے۔ جب آپس میں ہی لڑ پڑیں گے تو باہر کے ان کو ہوش نہیں رہے گی۔ تو عراق میں دیکھیں آپ، مصر میں آپ دیکھیں، شام میں دیکھیں، اور سارے مارنے والے بھی مسلمان اور مرنے والے بھی مسلمان۔ میں آپ